बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की मुअल्लिमा राहिला समीर। उम्मीद है तमाम तालिब इल्म खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसे कि आपको पता है कि हम पढ़ रहे हैं उर्दू बराए जमात शशम, और इसमें हमने जिस बाब का आगाज़ आज करना है वो है बाब हफ्ता, जिसका उन्वान है माहौलियात। इस बाब का हम पहला सबक आज पढ़ रहे हैं हवा चली, जो कि एक नज़म है और बहुत ही खूबसूरत नज़म है। ये आज हम पढ़ेंगे। आज इसके तहत जो हम हासिले ताल्लुम पढ़ रहे हैं वो है मुहावरात और ज़रबुल इंसाल की पहचान और इस्तेमाल कर सके, वाहिद जमा के हवाले से गलत फिक्रात की दुरुस्ती कर सके। आज ये दो मुहावरात जो ज़बान शनासी से मुताल्लिक हैं, आज हम इसके मुताल्लिक पढ़ेंगे कि ये क्या है। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, आज हम इसकी दोहराई कर रहे हैं। तमहीदी सरगर्मी ये है, मैं आपको चंद जुमले दे रही हूँ, ये आपने अपनी नोटबुक पर लिखने हैं और इसे वाहिद जमा के हवाले से आपने दुरुस्त करके लिखना है। जुमले क्या है? वाहिद जमा के हवाले से गलत फिक्रात को दुरुस्त करके लिखें। घर के सब तालों की चाबी खो गई। दूसरा है उर्दू की किताब में 130 सफ़ा है। एहसन 50 रुपया का दही लाया। अहमद के पास 6 भैंसे हैं। मेरा 3 भाई और 1 बहन है। वीडियो को पॉज करें और ये सरगर्मी करें। शाबाश, आपने अच्छे तरीके से सरगर्मी कर ली है। अब आपने चेक करना है, मैं इसके इन तमाम जुमलों को वाहिद जमा के हवाले से दुरुस्त करूंगी। आपने चेक करना है कि आपने कितना सही किया है और कितना गलत किया है। पहला जुमला जो है, घर के सब तालों की चाबी खो गई। जाहिर है तालों की बात हो रही है तो चाबियां आएगा। घर के सब तालों की चाबियां खो गई, यहाँ पर भी हम इसको तब्दील करेंगे वाहिद जमा के हवाले से। दूसरा है उर्दू की किताब में 130 सफ़ा है, यहाँ पर इसकी जमा इस्तेमाल होगी, सफ़हात हैं, ठीक है। और तीसरा है एहसन 50 रुपया का दही लाया, 50 रुपए का, यहाँ पर ये सही करेंगे। और चौथा है अहमद के पास 6 भैंस हैं, यहाँ पर हम भैंसे करेंगे। मेरा 3 भाई और 1 बहन है, यहाँ मेरा की जगह मेरे आएगा और 1 बहन है। इस तरह हम वाहिद जमा के हवालों से इन जुमलों की तस्हीह कर सकते हैं। आज हम पढ़ रहे हैं इबारत में मुहावरात और ज़रबुल इम्साल का इस्तेमाल कर सके। प्यारे बच्चों, इबारत में ज़रबुल इम्साल और मुहावरात का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है ताकि इबारत खूबसूरत हो जाए। आज मैं एक इबारत पढ़ रही हूँ जिसमें मुहावरात और ज़रबुल इम्साल का इस्तेमाल किया गया है, और इसमें से आपको ये भी बताऊंगी कि जो कौन से ज़रबुल इम्साल हैं, कौन से मुहावरात हैं। इबारत हमारी ये है, जिंदगी फूलों की सेज नहीं, ये मुहावरा है। और ना ही कांटों का बिछोना है, ये भी मुहावरा है। वक्त के साथ ये बात समझ आती है कि हर चमकती चीज सोना नहीं होती, ये ज़रबुल इम्साल है। लोग हमेशा अपनी हकीकत नहीं दिखाते, इसीलिए कहा गया है कि दूध का दूध और पानी का पानी वक्त ही करता है। अब ये दूध का दूध और पानी का पानी होना ज़रबुल इम्साल है। कभी कभी जिंदगी में मुश्किल हालात ऐसे आते हैं कि इंसान को हवा के घोड़े पर सवार होना पड़ता है, ये मुहावरा है। मगर सब्र का फल हमेशा मीठा होता है, ये जो है ज़रबुल इम्साल है। बस ये याद रखना चाहिए कि मेहनत कभी रायगा नहीं जाती, ये भी ज़रबुल मिसल है। अगरचे राह में कांटे भी होंगे, लेकिन मंजिल उन्हीं को मिलती है जो आगे बढ़ने की हिम्मत रखते हैं। आगे बढ़ने की हिम्मत रखना भी मुहावरा है। हमने ज़रबुल इम्साल और मुहावरात को एक इबारत में समो दिया है, और आप देखेंगे कितनी खूबसूरती से इस इबारत को लिखा गया है, जिसमें मुहावरात भी हैं, ज़रबुल इम्साल भी हैं। हमारा मकसद भी यही है कि आप अच्छा लिखना सीख लें, और जो भी आप मजमून लिखें या कहानी लिखें उसमें मुहावरात और ज़रबुल इम्साल का इस्तेमाल करें। तो आज जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ वो ज़रबुल इम्साल के मुतल्लिक है। मैं इसको पहले भी पढ़ा चुकी हूँ, आज मैं आपको दोबारा से इसकी दोहराई करवा रही हूँ ताकि वो बच्चे जो कि फरामोश कर चुके हैं या जो कि पहले लेक्चर में मौजूद नहीं थे वो दोबारा से इसे सीख लें। ज़रबुल इम्साल होती क्या है? ज़रबुल इम्साल 2 लफ्ज़ों का मजमुआ है, ज़रब और इम्साल। ज़रब का मतलब है बयान करना और इम्साल का मतलब है मिसल, और मिसाल जो है उसकी जमा होती है मिसल की। मुराद ये है कि मिसालें बयान करना, यानी कि कहावत या ज़रबुल इम्साल का मतलब है मिसालें बयान करना।
یہ مثالیں بہت خاص ہوتی ہیں، مثال میں موجود چند الفاظ کے پیچھے ایک مکمل کہانی، ایک مکمل قصہ ہوتا ہے۔ ضرب الامثال کو اردو میں کہاوت کے نام سے بھی موسوم کیا جاتا ہے۔ مجھے امید ہے بچوں کو کہاوت کے بارے میں پتہ چل گیا ہوگا۔ کہاوت کو ضرب المثل بھی کہتے ہیں، یہ دونوں نام جو ہیں ایک ہی چیز کے ہیں۔ اس کے پیچھے ایک کہانی ہوتی ہے، آج میں آپ کو ایک دو کہانیاں پڑھ کر سناؤں گی تاکہ آپ کو ان ضرب الامثال کی سمجھ میں بھی آ جائے کہ اس کا کیا مطلب ہے۔ آج جو ہم پڑھ رہے ہیں وہ ہے ٹیڑھی کھیر ہونا۔ اب ٹیڑھی کھیر ہونا ایک ضرب المثل ہے جس کا مطلب ہے بہت مشکل کام۔ اس کے پیچھے ایک کہانی ہے، وہ کہانی کیا ہے؟ ایک شخص نے کھیر پکائی، سوچا اللہ کے نام پر کسی فقیر کو بھی تھوڑی سی کھیر دینی چاہیے۔ اسے جو پہلا فقیر ملا اتفاق سے نابینا تھا اور اس فقیر نے کبھی کھیر نہیں کھائی تھی۔ جب اس شخص نے فقیر سے پوچھا کھیر کھاؤ گے تو فقیر نے سوال کیا کھیر کیسی ہوتی ہے؟ اس شخص نے جواب دیا سفید ہوتی ہے۔ اندھے نے سفید رنگ بھلا کہاں دیکھا تھا، پوچھنے لگا سفید رنگ کیسا ہوتا ہے؟ اس شخص نے کہا بگلے جیسا۔ فقیر نے پوچھا بگلا کیسا ہوتا ہے؟ اس پر اس شخص نے ہاتھ اٹھایا اور انگلیاں اور ہتھیلی کو ٹیڑھا کر کے بگلے کی گردن کی طرح بنایا اور بولا بگلا ایسا ہوتا ہے۔ نابینا فقیر نے اپنے ہاتھ سے اس شخص کے ہاتھ کو ٹٹولا اور کہنے لگا نا بابا یہ تو ٹیڑھی کھیر ہے، یہ گلے میں اٹک جائے گی، میں یہ کھیر نہیں کھا سکتا۔ دوسرا جو ضرب المثل ہے وہ میں نے یہ لی ہے، کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھی بھول گیا۔ پیارے بچوں یہ بھی ضرب المثل بہت مشہور ہے اور اس کے پیچھے بھی ایک کہانی ہے جو ہم آج آپ کو سنا رہے ہیں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ ضرب المثل کہاں پر بولتے ہیں، آپ بھی اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ اس وقت کہی جاتی ہے جب کوئی شخص اپنی حیثیت سے بڑھ کر کوئی کام کرے اور اس میں نقصان اٹھائے۔ تو اس کے پیچھے کہانی ہے وہ یہ ہے، کہتے ہیں ایک بار کسی دیوتا نے پرندوں کی ایک سلطنت قائم کرنے کا سوچا اور منادی کرا دی کہ یہ فلاں روز سب پرندے حاضر ہوں، جو ان میں سب سے حسین ہوگا اس کو بادشاہ بنایا جائے گا۔ ایک کالے کوے کو بادشاہ بننے کی بڑی تمنا تھی۔ اس نے ہنس کو خوبصورت سمجھ کر اس کے ادھر ادھر گرے ہوئے پر اٹھائے اور اپنے تمام بدن پر سجا لیے۔ جب تمام پرندے حاضر ہو گئے تو کالا کوا بھی ہنس کے بھیس میں آیا اور پھر خوبصورت ہونے کی وجہ سے اسی کا انتخاب بھی ہو گیا۔ پرندوں نے اس کی چال سے سمجھ لیا کہ یہ ہنس نہیں ہے بلکہ اس کی چال کچھ کوے جیسی ہے، چنانچہ انہوں نے فوراً اس کے سارے پر نوچ لیے جس کے باعث کوا اپنی اصل شکل میں سامنے آ گیا۔ لہٰذا یہ مثل مشہور ہو گئی کہ کوا چلا ہنس کی چال اپنی چال بھی بھول گیا، یعنی کہ آپ کسی کی اندھی تقلید کریں اور جس طرح کے آپ ہیں وہ بھی نہ رہیں اور جو ہے دوسروں کو دیکھ کر ان کا جیسا بننے کی کوشش کریں۔ تو یہ جو ضرب المثل ہے یہ بہت مشہور ہے۔ مجھے امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ یہ ایک گروہی سرگرمی ہے، طلبہ دو دو کی جوڑیوں میں کام کریں گے، روزمرہ زندگی سے واحد جمع کے حوالے سے غلط فکرات منتخب کریں، پہلا ساتھی غلط فکرہ بولے، دوسرا سن کر غلطی کی نشاندہی کرے اور تصحیح کرے، باری باری کم از کم 5 جملوں کی سرگرمی کریں۔ جیسے کہ میں نے تمہیدی سرگرمی میں آپ کو سکھایا کہ واحد جمع کے حوالے سے غلط فکرات کو کیسے درست کرنا ہے، تو یہ آپ نے جوڑیوں کی صورت میں اس کو درست کرنا ہے۔ ایک بچہ غلط جملہ بولے گا، دوسرا اسے درست کرے گا۔ گھر کا کام یہ ہے کوئی سے 3 محاورات استعمال کرتے ہوئے کسی قدرتی منظر پر مختصر اقتباس تحریر کرنا ہے، جس طرح کہ میں نے آپ کو سکھایا کہ عبارت میں محاورات کا استعمال کس طرح کرنا ہے۔ مجھے امید ہے تمام طلبہ کو آج کا سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ یہ ایک ورک شیٹ ہے جو کہ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے، اس سے استفادہ ضرور حاصل کیجئے گا۔ آپ نے یہ محاورات ہیں اس کی پہچان کرنی ہے، اس میں سے کون سے محاورات ہیں اور کون سے ضرب الامثال ہے۔ پہچان کرنے کے بعد آپ نے اس کے جملے بنانے ہیں۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ